अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मैं ये एयर कंडीशन बंद कर दूँ, भूल गया था, हम सॉरी। तो ये आवाज़ आती है, फिर लोग कहते हैं कि तो नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। बहुत दिलचस्प खबरें हैं मेरे पास, अमेरिका से लेकर यहाँ तक, पाकिस्तान तक कहना चाहिए। मगर मैं यकीनन जिक्र करूँगा कि पीटीआई जो है मुकम्मल टेक ओवर हो चुकी है और खान साहब के बाद जितनी लेयर है लीडरशिप की वो टका टोकरी हो चुकी है और कोई किसी पे अब ट्रस्ट नहीं कर रहा। वाइट पेपर शाये हो रहे हैं कि जी ये लीडरशिप थी क्या, कैसे कंप्रोमाइज़ थी, तो सब आपके सामने आ जाएगा। मगर दो बड़ी खुशखबरियाँ हैं मेरे पास, बल्कि तीन खुशखबरियाँ हैं और वो बहुत हैरान कुन खुशखबरियाँ हैं, वो मैं आपसे शेयर करूँगा। मगर मैं शुरू करूँगा मरियम बीबी की अभी ताज़ा तकरीर है कि सुथरा पंजाब। मैं इस पर सिर्फ इतना ही कहूँगा कि ये खातून शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ से कहीं ज़्यादा बहादुर है और उसे बिल्कुल कोई खौफ, कोई डर नहीं है। मैं वो लफ्ज़ तो नहीं इस्तेमाल करूँगा कि शहबाज शरीफ होते या नवाज शरीफ, जो मैं करता कि बहरहाल खातून है कि सुथरा पंजाब, सफाई का मजबूत निज़ाम। मेरा जी करता है कि मुराद अली शाह को और खातून को एक ट्रेन में बिठाऊं कराची से और पिंडी के कोने तक, जहाँ तक मैंने देखा है, और इनको सुथरा सिंध और सुथरा पंजाब दिखाऊं सिर्फ ट्रेन की ट्रैक के साथ। बाकी छोड़े जो अंदर है वो सबको पता है। मुझे इतना याद है कि शहबाज शरीफ की हुकूमत थी तो मैं शहबाज शरीफ के एक बहुत अहम अफसर के साथ उनकी रिहाइशगाह की तरफ जा रहा था। मेन ये हुसैन चौक के पास, मेरे ख्याल में फिरोजपुर रोड, मेट्रो 12 नंबर थी, जब एक गली में अस्करी 5 जा रहे थे, मुझे याद आ गया। तो इतना बड़ा कचरे का ढेर था कि और उस पर बच्चे कचरा चुन रहे थे, हड्डियाँ बीन रहे थे। तो मैंने उनकी तरफ मुस्कुरा के देखा, तन दिया, तो वो इधर उधर देखने लगे, कहने लगे यार तुम अमेरिका से आने वाले अजीब अजीब हरकतें करते हो। रिजिलियंट है ना, नाली के कीड़े नाली में खुश हैं और मीडिया जब साथ हो, जो चाहो कहो, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। तो फिर साथ में कहती हैं कि पंजाब से कोई नहीं निकला और जिन्हें निकलना होता वो वैसे निकल आते हैं और ये गलत है राजा सलमान अकरम का इल्ज़ाम कि निकलने नहीं दिया गया। कोई गली, कोई चौक, कोई सड़क छोड़ी थी जो बंद नहीं कर दी थी और यहाँ तक कि भोंडे तरीके आजमाए गए कि मोटरवेज की मरम्मत हो रही है। 3 दिन में मरम्मत हो गई थी। एक दफ़ा खोल के देख लें, सबको पता है कि मैं पीटीआई का सियासी मुखालिफ हूँ, मगर खोल के देख लें ना सब कुछ और इजाज़त दे दें। आप सब क्या कहते हैं, हमारी वालदा कहती थी सोच से हैं कि एक से बढ़कर एक है। वो अली अमान भी फरमाते हैं कि हम तो इस्लामाबाद जा रहे थे, गए थे मोहब्बतें समेटने और देने के लिए, हमें तो पता ही नहीं था। हम तो ये सोच के गए थे कि वहाँ हमें सुना जाएगा, मगर फिर जो ट्रेन चला जा रहा है कि गोली क्यों चलाई। और रियासत ये कह रही है कि दोबारा ऐसे ही आओगे जत्थों की शक्ल में तो गोली फिर चलेगी। अच्छा, ना वो साबित कर सके हैं, अब 12 कह रहे हैं। 378 लाशों से, सॉरी 278 लाशों से 12 तक तो आ गए हैं। और इल्ज़ामात दर इल्ज़ामात, मैंने आपको परसों कहा था ना कि गरीबों के बच्चे अंदर होंगे और ये इनमें से कोई अंदर नहीं होगा। तो शर्मा हुजूरी को इनके नाम FIR में डाले गए हैं, मगर बुशरा बीबी की सारे मुकदमे को 60-70 मुकदमे जमानतें हो गई, राहदारी जमानतें मिल गई और वो अडियाला जेल भी नहीं पहुंची तोशाखाना 2 में, और फिर इंडाइटमेंट नहीं हो सकी। अब 5 दिसंबर की शायद डेट रखी है। और उमर अयूब की भी जमानत, तो 5-5 हज़ार के मुचलकों में जमानत हो गई और गरीबों के बच्चे अंदर हैं। मरे भी वही हैं, 12 मरे, 5 मरे, 10 मरे, ये तो गॉड नोस, मगर मरे वही हैं। इनमें से मरा भी कोई नहीं और ना ये मरेंगे। और ये नाम भी अब डाले गए हैं, जब पकड़े गए पता चल गया कि सब कंप्रोमाइज हैं। आपको याद होगा, प्राउडली कह रहा हूँ कि डे 1 से बताता हूँ कि सब कंप्रोमाइज लोग हैं। और इनकलाबी
अरबोपति होता ही नहीं है, पीछे से हेल्प तो कर सकता है मगर सामने आके इनकलाब के लिए कभी काम नहीं किया। वो कार्ल मार्क्स का क्या नाम था, एंजेलो, मुझे नाम नहीं आ रहा, जो कार्ल मार्क्स की किताब में उसने, जर्मन था, यहूदी, अरबोपति का बेटा, तो इस सामने नहीं आते। और ये जमहूरियत तो मिडिल क्लास के लिए बनाई गई है। बात सारी है कि बहादुर होना चाहिए, झूठ बोलने की तरबियत होनी चाहिए, तो जो चाहो मुंह में आए बट दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। खोल के देख ले एक दफा। ये ठीक है कि कराची से भी लोग नहीं गए और पंजाब से भी नहीं निकले, मगर जब गली गली बंद थी, एक एक सड़क बंद थी, तो लोग कैसे जाते? जब पहले से ही माहौल बन गया हो, बता दिया गया हो कि निकलोगे तो मार पड़ेगी, जूते पड़ेंगे। आम गरीब आदमी जो बच्चों वाला है, जो अपने बहन भाइयों को पाल रहा है, बूढ़े माँ बाप को पाल रहा है, वो कहाँ निकलेगा बेचारा? हाँ, अगर ये यकीन हो तो कोई गोली नहीं चलेगी, कहीं से कोई लाठी नहीं आएगी, कोई वाटर कैनन नहीं आएगा, कोई टीयर गैस का गोला नहीं आएगा, तो लोग बिल्कुल निकलेंगे। लोग तंग हैं, आपसे इतने तंग हैं कि कोई सोच नहीं सकता। तो मैं बहरहाल आता हूँ कि खुशखबरियों की तरफ। पहली खुशखबरी तो यह है कि जी हमारे अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप के जो नॉमिनेटेड मिनिस्टर हैं, जो नई वजारत में, रामास्वामी, ओहायो के बहुत नामवर वकील हैं, और प्राइमरी भी मैंने पिछले दिनों में जिक्र किया था, प्राइमरी भी प्रेसिडेंशियल लड़ चुके हैं, और एलन मस्क के साथ मिलकर उनके ज़ेरे निगरानी वजारत बन रही है जो हुकूमत का साइज छोटा करेगी और डिसिप्लिन कायम करेगी। उन्होंने निज़ाम लगाया है कि न्यूयॉर्क सिटी जो है $220 मिलियन एक गैर मुल्की हुकूमत पाकिस्तान को दे रहा है। रूजवेल्ट होटल, जो गैर कानूनी तारकी वतन अमेरिका में क़याम पजीर हैं, उनको जो होटल की सहूलत दी गई है रूजवेल्ट की, उसकी मद में दे रहा है। और ये बड़ा जुल्म है। मतलब एक तो ये तय है कि ये कॉन्ट्रैक्ट जो 3 साल का है, फिर न्यूयॉर्क से ही जंग के नुमाइंदे ने उसको और डिटेल भी दे दी है कि 3 साल का मुआहदा है और $220 मिलियन, बताए तो बहुत बड़ी रकम है ना ये, मगर हाथ क्या लगेगा इनके? $18 मिलियन, $66 मिलियन इसमें से चले जाएंगे जो वर्कर फारिग किए इन्होंने होटल में काम करने वाले सारे, उनके वाजबात कीमत में जो रियासत न्यूयॉर्क पे कर देगी। और $150 मिलियन मेंटेनेंस के नाम पर है। तो बाकी नंगी क्या नचोड़ेगी, क्या नहाएगी। और जो उस होटल का हाल बताया उस खबर में, जंग के अंदर अल्लामा नफीस, कि उसकी प्राइस गिर जाएगी। और ये साद रफीक साहब ने PDM-1 हुकूमत में, जब वो वजीर रेलवे थे, उनका कोई लेना देना भी नहीं था, ये उनका काम भी नहीं था। तो मेयर एडम के एक पाकिस्तानी एडवाइजर जिस वक्त ज़ेर तहकीक है, जॉब भी ख़त्म हो गई है, कि एडम के खिलाफ भी तहकीकात हो रही हैं फंडिंग के हवाले से, गिफ्ट लेने के हवाले से। तो उनका नाम है एहसन चुगताई। तो जंग में तो नाम नहीं दिया, मैं आपको नाम बता रहा हूँ। एहसन चुगताई हैं, ब्रुकलिन के रहने वाले हैं, एडम के बड़े करीब थे, एडवाइजर लग गए थे। तो उनके थ्रू साद रफीक ने ये सारा गेम किया है। अब जब उनके थ्रू हुआ है तो बीच में और कुछ भी बहुत कुछ होगा, जो मैं नहीं कहना चाहता कि मेरे पास कोई सबूत नहीं। और आपको पता चल गया होगा कि यहाँ झूठी खबर, फेक खबर के ऊपर 5 साल की सजा का ऐलान हो गया है। मतलब मुझ जैसे लोग तो सच्ची खबर भी साबित नहीं कर सकेंगे। तो जो दूसरी बड़ी खबर है, जो आप सबके लिए बहुत खुशी की खबर है, कि आपको जो आसानियाँ ये हुकूमत फराहम कर रही है कि रिटायरमेंट एज जो आम सरकारी मुलाजिम की है, जो 60 साल है अभी, उसे 55 कर रहे हैं। आप लोग जल्दी थक जाते हैं ना, बहुत मेहनत करते हैं सरकारी मुलाजमत में और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम करते हैं, मुल्क को इतना तरक्की तक पहुँचाया, तो आप जल्दी बूढ़े हो जाते हैं। तो 55 साल की उम्र में आपको फारिग करने का फैसला कर लिया गया है कि आप आराम करें, लेट के खाएं, सोशल सिक्योरिटी मिलेगी, रिटायरमेंट प्लान मिलेगा और दीगर फैसिलिटीज़ मिलेंगी। जो रियासत के वसाइल उसमें जो आपका हिस्सा है वो मिला करेगा। तो आप ऐश ही ऐश करेंगे और खूब ऐश करेंगे। और फिर महंगाई तो वैसे ही कम हो गई, आपको पता ही होगा कि महंगाई तो इतनी कम हो गई कि जैसे हमारे बचपन में सब्जी लेने जाते थे तो धनिया फ्री देते थे या कभी हरी मिर्च फ्री देते थे, अब तो ये आप धनिया लेने जाए टमाटर फ्री दे रहा है वो, और दूध वाले के पास जाए तो वो दही फ्री दे रहा है, और आटे वाले के पास जाए वो चावल फ्री दे रहा है। कह रहा है भाई तो मुफ्त का है अब तो,
میں 15 دن پہلے 1250 روپے کا 10 کلو کا آٹے کا تیل لے کر آیا تھا، جو ٹیلی ویژن پہ بتاتے ہیں 600-700 روپے کا. تو کیا کہے اس ملک میں آپ کو تو 4 ماہ سے بتا رہا ہوں، اور اب یہ کہتے ہیں کہ 4.9% پہ آ گئی ہے مہنگائی، مزید کم ہوگی. تو آپ خوب انجوائے کریں، ارلی ریٹائرمنٹ بھی ملنے والی ہے اور مہنگائی بھی ختم ہو چکی ہے، ہر طرف ایسی ہے، سکون ہی سکون ہے اس ملک میں. تو بہت اچھے حالات آ رہے ہیں. اب میں مختصر کرتا جاتا ہوں. دیکھیں نہیں، پی ٹی آئی انقلاب تو بڑھ گیا، آپ کو سب کو معلوم ہے، اور انقلاب ایسے آتے بھی نہیں ہیں. آپ کو بہت بار بتا چکے ہیں کہ انقلاب جب آئیں گے جب آپ کے اندر سے کوئی قیادت ابھرے گی، اور جب وہ یقین کامل ہوگا کہ لوگ نکلیں گے. پہلے سے شور مچانا، دعوے کرنا، اسلحے لے کے نکلنا اور مقابلے کے لیے نکلنا. جو سیاسی پارٹیاں ہوتی ہیں وہ مقابلہ نہیں کرتی ریاست سے، سب سے پہلے ذہن میں رکھیں. اور نہ ریاست اس طرح راستے روکتی ہے. اور بڑا کمال امریکن اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا بیان ہے، وائٹ ہاؤس کا ہے یا مجھے اب ذہن میں نہیں ہے، مگر بیان بہت دلچسپ ہے کہ ہم پرامن مظاہروں کی حمایت کرتے ہیں، وہ دنیا میں کہیں پر بھی ہو، اور حکومتوں کو چاہیے کہ پرامن مظاہرین کے ساتھ نرمی برتیں اور انہیں احتجاج کرنے کا حق دیں. اب اس بیان پر غور کریں، کتنا ڈپلومیٹک بیان ہے. اگر یہ پرامن تھے تب حمایت ہوئی نا، اور اگر پرامن نہیں تھے تو حکومتوں کو یہ رائٹ دیا گیا کہ مارو. تو اس پورے بیان کو جب غور سے دیکھیں تو بڑا انجوائمنٹ، بہت مزہ آتا ہے پڑھ کر اس بیان کو سن کر. تو یہ جو پی ٹی آئی ہے نا، اس کو ان کے ٹرولرز نے ٹیک اوور کر لیا ہے مکمل طور پر. فوج کو بھی گالیاں، حکومت کو بھی گالیاں، اپنی قیادت کو بھی گالیاں. ایک خان صاحب بچے ہوئے ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ ایک دن خان صاحب کو بھی مغلظات بٹی جائیں گی. وہ وقت آنا ہے، کیونکہ جو بہت سی سچائی ہیں وہ ہڈن ہیں. اور پھر خان صاحب نے اپنی خاتون اول کو بڑا اپریشیٹ کیا ہے کہ وہ آخر ڈی چوک تک پہنچی. اور کہا جاتا ہے کہ خان صاحب کہتے ہیں میں تو سنجانی کا نہیں کہا تھا، اور یہ سب ڈرامے بازی کی جا رہی ہے. اور بالکل ٹھیک گئے، ڈی چوک گئے، اور ساتھ میں خان صاحب نے بھی ہلکے سے اشارہ دے دیا ہے کہ حکومت سے بات کی جائے، پارلیمانی پالیٹکس کی طرف جایا جائے. کیونکہ اب وہ نیا تازہ کوئی دھرنا یا انقلاب کے نام پر نکلنا تو بہت دور کی بات ہے، سوچا بھی نہیں جا سکتا. جو پٹائی ہوئی ہے اور جس طرح ریاست نے پرویل کیا ہے، کیونکہ نظام تو مضبوط ہوا ہے نا، جو یہ اسٹیٹس کو ہے، اور حکومت بھی بظاہر مضبوط نظر آتی ہے. کیونکہ کاتب تقدیر کے اپنے فیصلے ہوتے ہیں. وہ آنے والے دنوں میں آپ کو نظر آئیں گے کہ صورتحال اصل ہے کیا. وائٹ پیپر نکال لیں پی ٹی آئی کے لوگ اپنی قیادت کے خلاف، اور ان پہ کوئی الزام بھی لگا لیں. خان صاحب 2-4 کو فارغ کر دیں گے، 2-4 نئے اور اندر آ جائیں گے. مگر یاد رکھیں کہ عرب پٹی جو ایسے سیج معاشرے ہوتے ہیں، اس میں عرب پٹی کبھی بھی ڈیموکریسی کے لیے یا ہیومن رائٹس کے لیے، وومن رائٹس کے لیے، یا کسی کانسٹیٹیوشن کی بحالی کے لیے اور اس پر ورک آؤٹ کرنے کے لیے کبھی باہر نہیں نکلتا. وہ جب نکلتا ہے وہ کسی ایجنڈے کے تحت نکلتا ہے، وہ کسی کی طرف سے بھیجا گیا ہوتا ہے. مثال کے طور پہ آج کے ماڈرن دور میں گھر سے باہر نکلنے کی، گلی سے باہر جانے کی ضرورت کیا ہے؟ اگر آپ کی پاپولیٹی ہے جیسے آپ کہتے ہیں، 73% لوگوں نے کہہ دیا ہے کہ دھرنا جو ہے وہ غلط تھا اور اس سے بدامنی پھیلی، ملک کو نقصان ہو رہا ہے اور کاروبار کو نقصان ہو رہا ہے. اور نقصان کی حالت یہ ہے کہ انٹرنیٹ کا تو آپ نے سن لیا ہوگا نا. ابھی میرے پاس ایک ویڈیو تھی، جو ویڈیو میں نے ابھی آپ کو دکھائی. آپ یقین کریں، اس کو کہیں بھیجنا تھا نکالنے کے لیے، مجھے نہیں آتا ہے، 1.5 گھنٹہ لگا پورا. اور مجھے ایسے بچے مل چکے ہیں، مجھے کہتے ہیں کہ ہم امریکہ میں، کینیڈا میں، یورپ میں مختلف چھوٹی چھوٹی کمپنیوں کے کام کرتے تھے، $600-700 مل جاتے تھے. یہاں کے مقابلے میں 2-2.5 لاکھ روپے ہم بنا لیتے تھے. تو وہ سب کام ہمارا چھین لیا گیا، بند ہو گیا. انڈیا اور بنگلہ دیش چلا گیا اور دوسرے ملکوں میں چلا گیا. کیونکہ ہم تو ڈیٹا یوز کرتے ہیں یا وائی فائی یوز کرتے ہیں، ہم
हाई स्पीड जो 50-50 हज़ार रुपये का नेट है वो तो नहीं यूज़ कर सकते, और वो भी कहाँ काम करता है जब सब कुछ बंद हो। अब वो लोग कहते हैं कि जी कल से है, परसों से इंटरनेट में, तो आपको 6 माह से बता रहा हूँ जब से आया हूँ कि यहाँ इंटरनेट नहीं काम करता, और यहाँ तय कर दिया गया है कि इसे काम नहीं करने देना है। ये पीटीआई तो एक बहाना है, ये नहीं चाहते कि आप दुनिया से कनेक्टेड हों और मालूमात हासिल करें और जानें। मीडिया जो आपका रेगुलर मीडिया है वो 99% तो अब लोग घरों में तो देखते ही नहीं है, एंटरटेनमेंट तो देखते होंगे, न्यूज़ नहीं देखते। और न्यूज़ क्यों देखें जिसमें अपने कमर्शियल चल रहे हो, कि शादी ऐप भी चल रही हो, उसमें होने वाली एक्टिविटीज भी दिखाई जा रही हो न्यूज़ के अंदर, और मुख्तलिफ कारोबार को प्रोजेक्ट किया जा रहा हो, फिर गाने चल रहे हों। न्यूज़ चैनल को इस तरह के होते हैं, और फिर शाम को मुर्गे और कुत्ते बिठा के लड़ा दिए जाते हों, और बड़े बड़े एंकर कहलाते हों। जो अभी तक आपने किसी बड़े एंकर को इनके जो महंगाई का ड्रामा कम होने का दर्शाया जा रहा है, किसी को बाहर निकलते देखा कि वो कंपेयर करके बताएंगे जो हुकूमत दावे कर रही है इसमें सच कितना है, इसमें झूठ कितना है, लोग क्या कह रहे हैं, सब्जी वाला क्या कहता है, गोश्त वाला क्या कहता है, दूध वाला क्या कहता है। कोई निकला आपने देखा? ये मखसूस चेहरे लेके बैठ जाते हैं, क्योंकि जब उनको अपने घर की लोअर मिडिल क्लास लोग है ना, अब पैसा आ गया है ना, अपने घर बुलाना है, दावतें करनी है, खाने खिलाने हैं, शादियों में बुलाना है, और मोहल्ले को और अपने ख़ानदान को, बरादरी को दिखाना है कि लुक हू आई एम। तो उन्होंने क्या करना है? हुकूमत जो कहेगी ये वो करेंगे। और माकान तो गिट्टे भी पड़े हुए हैं, माकान अरबों खरबों पट्टी हैं। वो कैसे हैं? अभी आपने सुना कि ताइवान में जो एक खातून, मैं उसका नाम याद नहीं है मुझे, आज ही की खबर है कि जो प्रॉपर्टी टाइकून थी, $12 बिलियन के फ्रॉड में उसको सजाए मौत सुनाई गई, और इल्ज़ाम क्या है कि रिश्वत और गबन। और सुप्रीम अदालत ने वहाँ की सजाए मौत के खिलाफ जो अपील थी वो मुस्तरद कर दी, मतलब सजाए मौत होगी, अल्लाह हाफिज़। अच्छा, यहाँ कोई कानून इंसाफ हो तो ना तो ये टाइकून बन सकते थे, और अगर आप आज इससे इंसाफ करने का फैसला हो जाए, मैरिज बहाल हो जाए और कानून की बालादस्ती कायम हो, तो मैं समझता हूँ कि 90% जो प्रॉपर्टी है टाइकून है ना, वो ऊपर से वो जो सबको खिलाता है और जो कहता है कि मैं पहिए लगा देता हूँ फाइल के साथ, ये सब फांसी में लटक जाए। मगर ये तो भाई मुल्क बनाए इसलिए गया है। जो सबसे एक अहम बात मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा, मेरे एक नजूमी दोस्त हैं, बेसिकली जर्नलिस्ट हैं, बहुत बड़े अजीब हैं, शायर हैं, और मेरे मेंटोर हैं, मैंने बहुत कुछ सीखा है उनसे। उनका नाम है अनवर फराज, और एक ज़माने में नजूम के ऊपर नवाए वक्त में कॉलम भी लिखा करते थे। वो जिद करके कहते हैं 16 दिसंबर से 16 जनवरी तक खान के दिन, और खान प्रवेल करेगा, रिहाई के इम्कान भी हैं। और फिर साथ पे वो एक बड़ी अजीब बात कहते हैं, और कहते हैं कि मैंने पहले दिन से जायका बना के रखा हुआ है कि वो जो बड़े साहब हैं, सबसे बड़े जो कुल मुख्तार मालिक हैं, कहते हैं वो मुद्दत पूरी नहीं करेंगे। 5 साल की होगी ना तो आम आदमी को 55 में रिटायर हो जाएगा, मगर जो जजेज हैं और जो बड़े बड़े ओहदे हैं वहाँ एक बड़ी आएगी, क्योंकि वो कम काम करते हैं ना, तो उनको 65 तक ले गए, और हो सकता है और बढ़ा दी जाए। तो वो कहते हैं कि मुद्दत बढ़ा लें, कुछ कर लें, वो मुद्दत पूरी नहीं करेंगे। अच्छा, मेरे नज़दीक ये बहुत खौफनाक बात है। खुदा न खास्ता ऐसा होता है तो हालात पता नहीं जाने कहाँ जाएंगे। देखें, हालात पे मुझे याद आया कि कराची को जब मैं देख रहा हूँ ना, तो यहाँ जो मायूसी, लोगों में खौफ, बेकरारी, बेचैनी, स्पेशली जो उर्दू स्पीकिंग है। आज ही मुराद अली शाह एक तकरीर कर रहे थे, मुझे नहीं पता वो हर वक्त तकरीरें ही करते हैं और करते क्या है, तो कह रहे थे पता नहीं किसी तंजीम के हवाले से बात हुई थी कि हमारी ख्वाहिश है कि हम मज़ीद आप लोगों को सहूलियात मैसर हों, है ना। उनकी मुरस्से मुरज्जे उर्दू सुनी, पढ़े लिखे आदमी है, सोफिस्टिकेटेड, बड़े एलिगेंट, बड़ा अच्छा लगा। फिर एकदम ख्याल आया कि उर्दू तो आपकी ज़रूरत है, मजबूरी है, कि अगर ये मुल्क रखना है, कायम रहना है, तो रास्ते की ज़बान तो एक ही है।
اور آپ سب مجبور ہیں، مگر آپ اہل زبان سے بڑی نفرت کرتے ہیں۔ ابھی پرسوں میرے گھر میں کچھ دوست جمع تھے، تو بہت سینئر لوگ بھی تھے اس میں، اور بہت گہری نظر ہے ان کی حالات پہ۔ وہ کہہ رہے تھے، کراچی میں بات ہو رہی تھی، کہہ رہے تھے دیکھیں جی کراچی تو ختم ہو گیا، اردو بولنے والوں کا جو ایشو ہے انہیں بیٹھ کر سوچنا ہے کہ کل خدا نہ خواستہ یہاں کوئی بڑا حادثہ ہوتا ہے تو یہ کہاں جائیں گے؟ سرکاری نوکریوں کے دروازے ان پہ مکمل بند ہو چکے، مکمل۔ اور ہر طرف یہ جو ابھی اجرک ڈے ہوا تھا نا، کل ہی ہوا تھا، بڑی اچھی بات ہے، میں خود سندھ کا بیٹا ہوں، مگر مجھے بتایا جاتا ہے، مجھے دکھایا جاتا ہے کہ نہیں تم نے تعصب کرنا ہے۔ تو وہ دراصل کراچی میں بڑے پیمانے پہ ہوا، وہ اپنی پاور شو کر رہے ہیں جو 15 سال میں ایک اسٹریٹجی کے تحت نمبر ڈائنامکس بدلنے کے لیے شہر کی بہت بڑے پیمانے پہ آبادی کو کراچی لایا گیا ہے، اور ہر ڈپارٹمنٹ، زندگی کا ہر شعبہ جو حکومت کے حوالے ہے وہاں سب وہ ایک ہی قوم کے اور زبان کے اور کلچر کے لوگ آ کر بیٹھ گئے ہیں، اور جنہوں نے شہر کو بنایا ان کا کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے۔ میرے ایک دوست بتا رہے تھے کہ یہ کب کی بات ہے، یہ تو میں نے پوچھا بھی نہیں، یاد بھی نہیں رہا، تو بتا رہے تھے کہ مہاجر ایک بار چودھری خلیل کو جمع سے جا کر ملے تھے اور ان سے کہا کہ جی ہمیں کوئی بڑا سیاسی فورم بنانا چاہیے، بیٹھنا چاہیے اور ہمیں پالیٹکس میں حصہ لینا چاہیے، تو کرنا یہ حرکت نہ کرنا۔ آپ آغا خانیوں سے سیکھیں جو یہودیوں کو فالو کرتے ہیں، انہوں نے اپنے آپ کو گیدر کیا، ایک سیگمنٹ آف سوسائٹی اور الگ سے بنایا، ایک دوسرے کی ہیلپ کی، کاروبار میں اپنے آپ کو ترقی دی، اور جو حکومت آئے اسے سلام کرتے ہیں۔ تو آپ لوگوں کو بھی غیر ملک میں رہنا یہی کریں، مگر مجھے کہنے دیجیے، بہت تکلیف سے کہہ رہا ہوں کہ ان اردو بولنے والوں نے اپنے اوپر سارے مظالم خود اٹھائے ہیں کہ پہلے یو پی، اڑیسہ، بہار کے جو مسلمان تھے انہیں بہت تکلیف تھی، انہیں بڑی آزادی چاہیے تھی، مذہب ان کا خناس تھا، یہ ہندو کے ساتھ نہیں رہ سکتے تھے آرام سے، انہیں نماز پڑھنے میں بڑی پرابلم ہوتی تھی۔ اور پھر جب بن گیا تو انہوں نے کراچی کو سب سے پہلے مذہبی جماعتوں کے حوالے کیا، نورانی ہوں اور کوئی بھی جماعت اسلامی ہو، انہیں امہ کا غم کھائے رکھتا ہے، پھر آخری حد پر اترا ہے قوم پرستی پہ، MKM بنا لی، اور جو انجام ہوا میں اس پہ نہیں کہوں گا، مگر آج بھی آپ کمال دیکھیں کہ MKM پوری سیاست اردو اسپیکنگ کی کرتی ہے، ہر تقریر اٹھا کے دیکھ لے، ہر گفتگو دیکھ لے، مگر ٹکٹ محفوظ جان کو دے گی اور سب کچھ کرنے کو تیار ہے، سینٹ میں بھی لے جائے گی، بیرسٹر محمد علی صاحب کو بھی سینیٹر بنا دے گی، اور گبون کو بھی MNA بنا دے گی، مگر پالیٹکس اہل زبان اردو کی کرے گی۔ اور انجام اس سے کیا نکلا؟ لاشوں کے علاوہ۔ اور آج نوجوان بھٹک رہے ہیں، جو بہت پڑھ لکھ گئے ہیں، جن کے ماں باپ کے پاس کچھ پیسہ ہے، وہ تو باہر نکل رہے ہیں اور نکل گئے ہیں، بڑی آبادی جا چکی ہے۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ نارتھ امریکہ میں اپنا امریکن ڈاکٹر ایسوسیشن، اس کے 3.5 کبھی 4,000 ممبر بھی ہو جاتے ہیں، آج کے شاید 3,500 ہیں، تو ان ممبرز میں آدھے، دعوے سے کہتا ہوں آدھے جو ہیں اردو زبان بولنے والے کراچی والے ہیں، اور آدھے باقی جو ہیں وہ پورے پاکستان سے ہیں، جو اس سے اندازہ لگانے کس بڑے پیمانے پہ نکل رہے ہیں، کیونکہ جو بہت کچلے ہوئے طبقے کے لوگ ہیں، جو غریب ہیں اور کمزور ہیں، تعلیم نہیں حاصل کر سکے ہیں، ان کے ساتھ یہاں کیا ہونے جا رہا ہے۔ میرے دوستوں کا کہنا یہ ہے کہ جیسے ابھی یہاں کے سرائی کی ملازمت کرتے ہیں نا، گھروں میں خواتین ان کی آتی ہیں، ان کے مرد جو ہیں وہ ڈرائیور ہیں، تو آنے والے دنوں میں جو سندھ کے لوگ یہاں موو ہو گئے ہیں، ان کے گھروں میں اردو بولنے والی خواتین کام کریں گی، اور مرد جو ہیں وہ ڈرائیور ہوں گے، سرونٹ ہوں گے، اور دوسرے کاموں میں مصروف رہیں گے۔ تو یہ شہر کا مستقبل بتاتے ہیں، اور خدا نہ خواستہ جس خدشے کا اظہار ہر طرف سے کیا جا رہا ہے، اگر ایسا کچھ ہوا تو میں بہت خوفناک منظر دیکھتا ہوں، بہت خونی منظر دیکھتا ہوں کہ بظاہر سب نارمل رہ رہے ہیں یہاں، مگر کوئی نارمل نہیں ہے۔ پہلے تو یہاں کہا جاتا تھا کہ ہمارے پاس باہر نکلنے کا راستہ نہیں ہے، کہ ہر طرف سے راستہ جو ہے دوسروں کے پاس ہے، اب تو ہر گلی دوسروں کے پاس ہے۔
اور اس شہر کی جو نمائندہ جماعتیں تھیں وہ کوئی شکریہ کا بورڈ لگا رہی ہے، کوئی بیان بازی پہ لگی ہوئی ہے، کوئی کہانیاں سنا رہی ہے. کسی کو سمجھ نہیں ہے کہ آنے والے دن کیا خوفناک ہوں گے اور یہاں کیا منظر کشی ہوگی. آپ دیکھیں نا، پی ڈی ایم کی جب حکومت پہلی بن رہی تھی تو متحدہ نے مطالبات رکھے تھے. آپ کو یاد ہوگا میں نے پروگرام بھی کیا تھا کہ 40 اور 60 کا جو کوٹا ہے اس کو بحال کیا جائے اور فلانا کیا جائے، دفاع کا کیا جائے. تو میں نے ایک ایم کے لیڈر سے پوچھا کہ یہ وہ کوٹا دیں گے جو وعدہ کر لیا ہے، جو آپ نے مذاکرات میں. نے کہا کہ نہ کریں، ہمارا کلیم تو رہے گا نا، کانے تو رکھیں، بھائی اس پہ خوش ہیں. تو یہ جو آپ کی شہری نمائندگی جن کے پاس ہے، اول تو یہ ان کا آخری دور ہے میرے خیال میں. آنے والے دنوں میں ان کا وجود بھی نہیں ہوگا کہ جب آپ نے کوئی دیا ہی نہ ہو، چھینا ہو، لوٹا ہو. ان کے سارے لیڈر اربوں پتی ہیں سب. اور فاروق ستار کے لیے تو ایسی سی کہانیاں بھی ہیں ساتھ میں، اللہ اور لوگوں کے لیے بھی فاروق ستار نے سارے چھپر پھاڑ دیے. تو جناب یہ ذہن میں رکھیں کہ اول تو پی ٹی آئی اب اس قابل نہیں رہی کوئی بڑا واقعہ کر سکے. اب یہ کیا کریں گے کہ یہ صلح بھی نہیں ہونے دیں گے جو اوورسیز میں بیٹھے ہیں نا. کاش میں ویڈیو لگا سکتا کہ ہیوسٹن میں ہمارے بڑے بھائی سجاد بلکی نے مظاہرہ کیا ہے، مرنے والوں کی نماز جنازہ بھی پڑھائی گئی ہے وہاں، اور گولی کیوں چلائی پر گفتگو کی ہے. اور ساتھ میں ایک عاطف خان ہیں جو کچھ نہیں کرتے ہیں، صرف پی ٹی آئی کی پالیٹکس کرتے ہیں، لوئر مڈل کلاس سے ہیں، اور جن پر مالی بدعنوانی کے بہت سارے الزامات اب لگائے جا رہے ہیں. انہوں نے 12-14 مبینہ طور پہ ولان بالثواب کہ انہوں نے اسٹور خریدے ہیں، اور ان کا اوڑھنا بچھونا اسی لیے پی ٹی آئی. وہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے مودی کے خلاف فیڈرل کورٹ، امریکہ کی فیڈرل کورٹ میں مقدمہ درج ہوا تھا گجرات میسیکر کے حوالے سے، اور مودی کے آنے پر بی جے پی پہ پابندی لگی تھی، تو آپ بھی 4-5 لوگوں کو نامنیٹ کریں. وہ نام کیا ہے آپ خود سمجھ سکتے ہیں، اور فیڈرل کورٹ جائیں اور سب جا کر پٹیشنیں دائر کریں اور ان کے ویزوں پہ پابندی لگوائیں، ہیومن رائٹس کے حوالے سے، کلنگ کے حوالے سے، اور ان کے امریکہ آنے پہ بین لگنا چاہیے. تو وہاں کے لوگ فوج کو گالیاں دے رہے ہیں. ابھی بھی مجھے اچھا نہیں لگ رہا وہاں سے جو لوگ ویڈیو بنا رہے ہیں، میرے اچھے جاننے والے ہیں، میں ان کو کبھی سمجھا بھی چکا ہوں کہ دیکھیں وہاں تک نہ جائیں کہ راستے مکمل بند ہو جائیں اور دونوں پارٹیاں دیوار سے لگ جائیں. اور جب دیوار سے لگے ہوتے ہیں اور راستہ بند ہو جائے تو ایک دوسرے کو پھاڑ کھانا پڑتا ہے. آج کے لیے تو بہت ہی انشاءاللہ کل آپ سے گفتگو ہوگی. اجازت دیجیے. ہو نہیں جانتا کرنا پیندا ہے، ہو نہیں جانتا کرنا پیندا، جیون دے لئی مرنا پیندا. خون کی بیماریوں میں مبتلا، زندگی کے لیے ترستے ہوئے تھیلیسیمیا، ہیموفیلیا اور بلڈ کینسر کے مریض منو بھائی کے بعد اب آپ کی شفقت چاہتے ہیں. انہوں نے ملک کے لیے بہت کچھ کیا، آئیے ہم بھی ان کی سندس فاؤنڈیشن کے لیے کچھ کریں. منو بھائی کے مشن کو آگے بڑھائیں. تو پھر آئیں آپ بھی اپنی زکوٰۃ عطیات سندس فاؤنڈیشن کو دے کر بچائیے کسی بچے کی جان. یہ علی ہے. علی کو تھیلیسیمیا ہے. آج اسے اپنی سالگرہ پر بلڈ ٹرانسفیوژن کے لیے آنا پڑا. سندس فاؤنڈیشن گزشتہ کئی سالوں سے تھیلیسیمیا کے شکار ہزاروں بچوں کی زندگی میں امید اور خوشیوں کے رنگ بکھیر رہا ہے. بھی آپ اپنی خیرات، زکوٰۃ اور عطیات سندس فاؤنڈیشن کو بھجوا کر ان بچوں کی زندگی کے ٹمٹماتے چراغوں کو روشن رکھیں.